रज़ा रूमी साहब, पूरा दिन ये तासुर दिया जाता रहा और ये सूरत हाल भी नजर आई थी कि पाकिस्तान इसका रिएक्शन देगा, रद्द अमल देगा, और फिर जब कौमी सलामती कमेटी के इजलास से भी जो एलामिया आया उसमें जब आर्टिकल 51 का हवाला दिया गया तो वो उसमें ये मौजूद है कि पाकिस्तान अपना बदले का इख्तियार रखता है, कार्रवाई का हक बरकरार रखता है। मगर जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की तकरीर सुनी या उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब की गुफ्तगू को देखा जाए तो तासुर बना कि पाकिस्तान ने जवाब दे दिया है। अब एक तो सवाल यही है आपसे कि क्या कार्रवाई मुकम्मल कर ली है पाकिस्तान ने, या आप समझते हैं कि अभी बाकी है? दूसरी बात ये फरमाइएगा कि आपको क्या लगता है, आप अमेरिका में बैठे, किस तरह का या किस किस्म का सिफारती दबाव आया होगा यहाँ तक? आयशा, देखिए, जहाँ तक दबाव की बात है तो बिल्कुल दबाव इस वक्त मौजूद है और इंटरनेशनल कम्युनिटी खुसूसन मगरबी ममालिक जो हैं, अमेरिका और यूके और बैक चैनल के ऊपर जो गल्फ रियासतें हैं जो हमारी रवायती वो एलाइज हैं, वो उन सब की यही ख्वाहिश है कि अब मामला यहाँ पर रुक जाए और आगे एस्केलेशन ना हो। यकीनन दुनिया को इसी बात की परवाह है जिसका जिक्र अभी पहले आप कर रही थी कि अगर ये एस्केलेशन बढ़ती है तो ये फिर इसका इख्तिताम का होगा, क्या ये न्यूक्लियर जंग पर इसका इख्तिताम होगा? और वो यकीनन दुनिया के लिए एक बहुत ही जिसे कहना चाहिए कंसर्निंग या खतरनाक बात है। वाकया इस तरह से है कि भारत की जो ये एग्रेसिव और हमला जो था रात में ये करना और पाकिस्तान के मेन लैंड के अंदर आना, देखिए पहले इससे पहले जो भी हमले होते रहे हैं वो LOC के इर्द गिर्द होते रहे। बालाकोट एक डिपार्चर था जहां पर वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आए और इस बार उन्होंने पंजाब में भी बहावलपुर और मुरीद के वहां पर जाकर ये अटैक किए। पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया और एक तरह से पाकिस्तान ने तो उनको ये भी दिखा दिया कि रवायती जंग भी अगर हो तो उसके लिए भी पाकिस्तान तैयार है और पाकिस्तान की एयरफोर्स की जो सुपीरियरिटी है या उनकी जो ताकत है वो किसी भी तरह से इंडिया उसको अंडरमाइन नहीं कर सकता और ना उसको मुकाबला कर सकता है। यहाँ तक तो बात पाकिस्तान ने प्रूव कर दी है। लेकिन अब ये सवाल आपका जो है इस वक्त यही दुनिया में, आई एम श्योर पाकिस्तान में भी यही सवाल जो है उसके ऊपर गौर हो रहा है कि क्या पाकिस्तान इसके ऊपर मजीद जाकर बदला लेगा, कार्रवाई करेगा, इंडियन मेन लैंड को टारगेट करेगा या नहीं। और यहाँ पर मेरे ख्याल से दानिशमंदी और तहम्मुल की ज़रूरत है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो इजलास था उसके जो एलामिया आपने बताया और हमने जो पढ़ा उससे तो यही लगता है कि पाकिस्तान किसी तरह की गैर जिम्मेदाराना या जज्बाती एक्ट नहीं करेगा। रज़ा रूमी साहब, कतर कलामी की माजरत 2019 में भी हमने किसी गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा नहीं किया था, रिस्ट्रेंट का मुजाहिरा किया था, कूल डाउन किया था चीज़ों को। 6 साल में दोनों मुल्कों के दरमियान बात ना हुई तो 6 साल बाद हम यहाँ खड़े हैं। अगर इस पॉइंट पर चीजें ऐसे छोड़ी जाती हैं, चाहे दुनिया के प्रेशर में या जहां भी हम मौजूद हैं, और दुनिया जिम्मेदार भी नहीं बनती, तो ये शॉर्ट टर्म हल कितने दिन चलेगा? नहीं, ये शॉर्ट टर्म हल तो नहीं चलेगा जब तक कि कोई आपस में सिफारती लेवल के ऊपर कोई बातचीत या कोई अंडरस्टैंडिंग होगी। लेकिन इस वक्त जो मूड है आपने देखा ही है, हम उसका जिक्र कई बार कर चुके हैं, इंडियन मीडिया का, इंडियन पब्लिक ओपिनियन का, उनके सियासतदानों का, चाहे वो कांग्रेस से हो या बीजेपी से हो, वो तो कह रहे पाकिस्तान को सफाई हस्ती से मिटा दो। उन्होंने वही प्ले बुक अपना ली है इसराइल वाली कि पाकिस्तान का भी वही हाल करो जो गजा का हाल है। तो इस सूरत हाल में तो आयशा बिल्कुल पाकिस्तान को कोई ना कोई तो जवाबी कार्रवाई करनी होगी, क्योंकि अगर इस तरह से ये इस मामले को छोड़ देते हैं तो फिर तो इंडिया की जो ये एग्रेसिव पॉलिसी है इसमें मजीद बढ़ावा आएगा। लेकिन अब ये टाइट बैलेंस है, ये हमें बहुत एहतियात से आगे बढ़ना होगा, क्योंकि इसमें अगर ये एस्केलेशन बढ़ती है तो फिर ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। जी आयशा। ज़ैगम साहब, आपकी जानिब आऊंगी, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने जरा जो गुफ्तगू की है इसको सुनिए और फिर इसके अंदर से ही आपसे सवाल रखते हैं। कमेटी में मुसल्लह फौज को इख्तियार दे दिया गया है, जब मर्जी चाहे कार्रवाई करें प्राइम मिनिस्टर की तरफ से। ये तो मुसल्लह फौज ने तो कार्रवाई की है, मुंह तोड़ जवाब जो है वो दिया जा चुका है। मजीद वो करेंगे तो उसका फिर इससे भी ज्यादा मुंह तोड़ जवाब, और अगर वो नहीं करेंगे तो हम कुछ नहीं करेंगे। अगर वो नहीं करेंगे तो इसके ऊपर एक जिम्मेदार स्टेट के तौर पे गवर्नमेंट की भी और आर्मी चीफ की ये कमिटमेंट है। हमने दुनिया से ये कहा है कि अगर वो कार्रवाई ना करें या वो कोई एक्शन ना लें या वो कोई दरअंदाजी ना करें
تو ہماری طرف سے کوئی ایسی غیر ذمہ دارانہ بات جو ہے وہ نہیں ہو۔ زیغم صاحب یہ فرمائیے گا، یہاں جو گفتگو ہوئی کہ ہم ایک جو انڈیا کی پلے بک ہے، کیا اس کے حساب سے معاملات آگے چل رہے ہیں؟ پاکستان کی اس وقت گراؤنڈ ریئلٹی رائٹ ناؤ جب ہم بات کر رہے ہیں آج 7 مئی کی شام کو، کیا ہے؟ کیا ہم کچھ منوانے کی پوزیشن میں ہیں، صرف ماننے اور دباؤ کی پوزیشن میں ہیں؟ کل سے اب تک معاملہ آگے بڑھا ہے یا پھر 2019 کی طرح اسی طرح ایک سائلنٹ موڈ میں دوبارہ چلے جائے گا اگر سب کچھ کلوز ہو گیا ہے؟ عائشہ، کل سے آج تک بہت کچھ بدل گیا ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان میں اور پوری دنیا میں۔ دیکھیے، بھارت کی وہ ایئر فورس جو سندور والی ایئر فورس تھی وہ ودوا ہو گئی ہے، اور افتخار صاحب کو اور رضا رومی صاحب کو ابھی چس نہیں آئی۔ ہمیں انالائز کرنا چاہیے کہ ہوا کیا ہے۔ ابھی 1 گھنٹے پہلے میں بھارت کے جو ٹاپ ڈیفنس اینالسٹ ہیں، ٹاپ 2-3 سے آگے تو آپ نکل ہی نہیں سکتے، اگر آپ 3 گریں گے تو اس کو شامل کرنا پڑے گا، پروین سواہنی کی بات کر رہا ہوں، فورس میگزین کے ایڈیٹر۔ انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان نے اس رات کو اپنے مقصد اچیو کر لیے، اب انہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ رانا ثناء اللہ نہیں کہہ رہا، پروین سواہنی کہہ رہا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ ہندوستانی عوام کو بھارت کے حکمرانوں سے پوچھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا ہوا ہے، اور اس رات میں بھارت کا ڈیٹرنس کمزور ہوا ہے، پروین سواہنی کہہ رہا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ اب کشمیر میں مزید اس کے الفاظ میں شورش ابھرے گی، پاکستان کا فائدہ ہوا ہے۔ آپ بلوم برگ میں دیکھ لیں، J-10 ہمارے جو J-10C ہیں، اس میں جو ہمارے ساتھ مل کے جو کمپنی جہاز بناتی ہے اس کے سٹاک کس طرح سے اوپر جا رہے ہیں، یہ بلوم برگ نے رپورٹ کیا ہے۔ اس سب کا کیا مطلب ہے؟ اور دیکھیے، 4 جہازوں کا گرنا، 5 ہم کہہ رہے ہیں، ان کی بات مان لیں، دنیا کی ایک بڑی ایئر فورس، دنیا کی ایک بڑی ٹاپ ملٹری طاقت، اتنی بڑی اکانومی، 1 گھنٹے میں اس کے 5 جہاز، 5 فائٹر جیٹس، دنیا کے بہترین جیٹس اپنی زمین کے اندر گر جاتے ہیں۔ یہ معمولی واقعہ سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ تھوڑی بات ہے۔ مسجدوں کے مینار اور مسجدوں میں دھماکے تو افغانستان بھی کر لیتا ہے، بے گناہ لوگوں کو مارنا، مسجدوں میں جا کے میزائل ٹھوک دینا کون کر سکتا ہے؟ کتنے مسجدوں پہ اینٹی میزائل شیلڈز لگائے سکتے ہیں ہم؟ کیسے لگائیں؟ کیوں لگائیں؟ دنیا میں کہاں ہوتا ہے؟ ہم وہاں اینٹی میزائل، وہاں پہ اینٹی ایئر کرافٹ، اینٹی میزائل سسٹم لگا کے دنیا کو کیا دکھائیں کہ واقعی یہ دہشت گردوں کے اڈے ہیں؟ اس لیے کہ کچھ مسجدوں میں آج سے 10 سال پہلے مجاہدین نماز پڑھتے تھے، تو اس وجہ سے وہ ٹارگٹ ہو گیا۔ وہ مسجدیں ہیں، عبادت کی جگہ ہیں، کھلی جگہ ہیں، پبلک پلیسز ہیں۔ بھارت نے اس لیے حملہ کیا کہ وہ ایک علامتی حملہ کرنا چاہتا تھا، اپنی پبلک کو وہ کچھ دکھانا چاہتا تھا۔ کیا وہ دکھا پایا؟ اگر اس کی پبلک آنکھیں کھولے۔ آج صبح انڈیا ٹوڈے ٹیلی ویژن نے اپنے شو میں، جس کے گورو ساونت جو ہیں وہ ہوسٹ تھے، انہوں نے رپورٹر کو لیا، رپورٹر نے کہا کہ سری نگر ایئرپورٹ بند ہے اور ساتھ میں ایک جہاز جیٹ کریش ہو گیا ہے اور وہ ایریا کارڈون آف کر لیا ہے ایئر فورس نے، اور اس نے کہا کہ 3 جیٹ یہاں گر چکے ہیں، 3 جگہوں پہ، صرف وہاں پہ۔ پھر انڈین ایکسپریس اور ہندو نے رپورٹ کیا کہ ایک بٹھنڈا میں ایک جیٹ گر گیا ہے۔ یہ ان کے سب لوگ کہہ رہے ہیں۔ کیا یہ معمولی واقعہ؟ یہ تھوڑا جواب ہے؟ بہت بڑا جواب ہے کہ ان کے علامتی حملے کے جواب میں انہوں نے کیا کیا؟ اپنی زمین پر ہوتے ہوئے پاکستان کی عبادت گاہوں کو نشانہ بنایا۔ پراپرٹی لاس تو کوئی اتنا نہیں ہے، ایمان والے 2 دن میں مسجدیں بنا لیں گے۔ معصوم لوگوں کو شہید کیا، کون سا بڑا کارنامہ ہے؟ پاکستان ایک میزائل پرلی طرف ایک مسجد پر، کسی ریلوے بوگی پر، کسی بھی جگہ پہ مار دیتا، 30 بندے مر جاتے۔ یہ تو صرف بے شرمی اور بغیرتی کی بات ہے۔ بھارت کو پھر یہ شوق اتنی آسانی سے ابزارب ہو جائے گا؟ دیکھیں، لیکن پاکستان نے جواب میں ان کے 5 جیٹس جو ہیں ان کی اپنی زمین پر گرائے۔ میرے خیال میں تو وہ ڈیٹرنس اسٹیبلش ہو گیا ہے۔ اب باقی فیصلہ ظاہر ہے فیصلہ سازوں نے کرنا ہے، اگر وہ سمجھتے بھی تسلی نہیں ہوئی۔ لیکن ایک فائدہ اور ہوا ہے، وہ یہ ہوا کہ پاکستان کے پاس اب انیشیٹو آ گیا ہے، اب پاکستان لے کر بیٹھا ہے، اب انڈیا کا سانس بند ہے، اب دنیا پاکستان کی طرف دیکھ رہی، اب پاکستان اس کو استعمال کرے نہ کرے، آج کرے کل کرے، تھوڑا تھوڑا کر کے کرے، پاکستان کو اس طرح کی برتری مل گئی ہے نا۔